बलूचिस्तान के जिला ज़ियारत में सिक्योरिटी फोर्सेस का आम दुश्मन अनासिर के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन। 15 दहशतगर्द मारे गए। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इलाके में अपनी गिरफ्त मजीद मजबूत कर ली। वज़ीर आज़म का दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों में कामयाबी पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। कहा वो दिन दूर नहीं जब मुल्क से दहशतगर्दी का मुकम्मल सफाया कर दिया जाएगा। काबीना इजलास से खिताब करते हुए कहा 2 रोज कब ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक को इस्लामाबाद में शहीद किया गया। मुलजिम को करार वाकई सजा दी जाएगी। शहीद ने खातून की जान और इज्जत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया। और अपने लोगों को ये हौसला दूंगा कि इस जंग में जो है वो हुकूमत आपके साथ है। और सबसे बड़ी बात ये है कि आज जो पॉजिटिव चीज़ है वो ये है कि लोग इस दहशतगर्दी पे लानत भेज रहे हैं, लोग इस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ इकट्ठे हो रहे हैं एंड वी आर ब्लीडिंग टुगेदर। द गवर्नमेंट इज़ ब्लीडिंग, सिक्योरिटी फोर्सेस इज़ ब्लीडिंग एंड द पीपल इज़ ब्लीडिंग। ज़ियारत में अमन और अमान की सूरत हाल का जायज़ा इजलास। वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने सदारत की। गुफ्तगू करते हुए बोले कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी है। आवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। हालात मुश्किल ज़रूर हैं मगर हुकूमत अपनी जिम्मेदारियों से पीछे नहीं हटेगी। बलूचिस्तान के अवाम दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद होकर खड़े हैं। मासूम शहरियों और जवानों का खून बहाने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। शुहदा के अहले खाना के गम में शरीक हैं। बच्चों की जिम्मेदारी हुकूमत उठाएगी। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग पूरी कौम की जंग है। कौमी इत्तेहाद वक्त की अहम ज़रूरत है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास। मुल्क की मजमूई मौसमी और सियासी सूरत हाल का जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म और काबीना का दहशतगर्दी को हर कीमत पर शिकस्त देने के आज़म का इरादा। दहशतगर्दी के खिलाफ जारी जंग में मुसल्लह अफवाज की कुर्बानियों को खिराज अकीदत। वफाकी काबीना का भारत की जानिब से सिंताज मुआहदे के तनाजुर में गैर कानूनी इक़दामात और बयानात पर इजहार तशवीश। काबीना का तस्लीम शुदा आबी हुकूक पर किसी किस्म का समझौता न करने के आज़म का इरादा। वफाकी काबीना ने हज पॉलिसी की मंजूरी दे दी। हज के ख्वाहिशमंद सालाना रजिस्ट्रेशन के बजाय 2030 तक किसी भी साल के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकेंगे। तमाम तर निज़ाम डिजिटल किया जाएगा। अमेरिका का तुर्की पर पाबंदियां ख़त्म करने का ऐलान। सदर ट्रंप और सदर रजब तैयब एर्दोगान की अंकारा में मुलाकात। सदर ट्रंप ने तुर्की को बेहतरीन तहादी करार दे दिया। कहा तुर्की चाहता तो इसराइल के खिलाफ जंग में शामिल हो सकता था मगर मेरी वजह से ऐसा ना किया। F-35 लड़ाका तैयारों से मुतालिक अहम फैसले किए जाएंगे। तुर्की के रूसी दिफाई निज़ाम खरीदने पर कोई एतराज़ नहीं। सदर ट्रंप के नेटो ममालिक से भी गिले शिकवे बोले। नेटो समिट में नहीं आना चाहता था मगर मेज़बान तुर्की है। नेटो ने बहुत मायूस किया। अमेरिका ने रूस से हमेशा यूरोप को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। जब हमें ज़रूरत पड़ी तो किसी ने मदद ना की। बरतानी वज़ीर आज़म ने जंग ख़त्म होने के बाद ताउन की बात की। रूस और यूक्रेन के सदूर डील चाहते हैं और ये जल्द होगी। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का कहना है F-35 जेट तैयारों का मामला नया नहीं। इस मामले पर पहले भी बात की है। हमसे 5 जेट तैयारों का वादा किया गया। नेटो सरबराही इजलास के दौरान F-35 लड़ाका तैयारों के हवाले से एक मुस्बत और साज़गार फैसला सामने आएगा। सदर एर्दोगान ने कहा खित्ते में अमन की बहाली के लिए काम करेंगे। नेटो सरबराही इजलास उन तमाम मामलात पर तवज्जो दे रहा है। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की क़ौम में नमाज़ जनाजा अदा। लाखों अफराद की शिरकत, हर आंख अश्कबार, सोगवार चेहरों पर सिस्कियाँ। लाखों अफराद ने अपने रहबर को अलविदा करने के लिए जमा हुए। दुआओं के साथ कौमी खिदमात को याद किया। शहीद सुप्रीम लीडर की मैयत अब नजफ़ और करबला ले जाई जाएगी। 9 जुलाई को आबाई शहर मशहद में रोज़ा इमाम रज़ा के हाथे में सुपुर्द खाक किया जाएगा। अपने दस्तखत और वादों की पासदारी करें। ईरान का सदर ट्रंप को 2 टोक जवाब। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है धमकियां और दबाव जारी रहा तो हतमी मुज़ाकरात मुमकिन नहीं होंगे। धमकियों के दरमियान हतमी मुआहदे के लिए बाज़ाब्ता मुज़ाकरात शुरू नहीं किए जाएंगे। ईरानी कौम किसी धमकी, दबाव या खौफ से मरूब नहीं होगी। शहीद सुप्रीम लीडर अली खामेनेई की आखिरी रसूमात में लाखों अफराद की शिरकत इस बात का सबूत है कि ईरानी कौम अपने कौमी उसूलों पर मुत्तहिद है।
اسلام آباد میں خاتون کی جان بچاتے ہوئے جام شہادت نوش کرنے والے گروپ کیپٹن عاصم طارق شہید کی نماز جنازہ ادا. شہید افسر کو مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا. ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو اور اعلیٰ افسران اور سول سوسائٹی کے افراد کی بڑی تعداد نے نماز جنازہ میں شرکت کی. ایئر چیف مارشل نے عاصم طارق شہید کی عظیم قربانی کو پاک فضائیہ کی اعلیٰ روایات قرار دیا. بے گناہ خاتون کی جان بچاتے ہوئے شہادت پاک فضائیہ کے جذبہ اثار کی روشن مثال ہے. We have to work together. We have to find ways and means of progressing together. I would like to warmly congratulate Your Excellency. Pakistan looks forward to working together with Kyrgyz Republic in matter of international peace. Pakistan highly values its close brotherly relations with the Kyrgyz Republic. صدر آصف علی زرداری کا دورہ کرغزستان. پاکستان اور کرغزستان کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات. صدر زرداری کا کہنا ہے کہ پاکستان اور کرغزستان میں دوستانہ اور تاریخی تعلقات ہیں. دونوں ملکوں کے درمیان تجارت کے فروغ کے وسیع مواقع بھی موجود ہیں. امن اور ترقی کے لیے مل کر کام کرنا وقت کا تقاضا ہے. کرغز صدر نے کہا توانائی، معدنیات، زراعت، ٹیکسٹائل، حلال انڈسٹری، صحت، IT اور سیاحت میں تعاون بڑھائیں گے. ادھر استقبالیہ تقریب میں صدر آصف علی زرداری کو گارڈ آف آنر پیش. کرغز صدر نے پاکستانی ہم منصب کا خیر مقدم بھی کیا. دونوں ملکوں کے قومی ترانے بجائے گئے. پاکستان کی سیاسی قیادت بزدل بھارت کی آبی جارحیت کے خلاف یک زبان. وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طاہر نے کہا سنتاس معاہدے کے تحت پانی پاکستان کا ناقابل تنسیق حق ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا دو ٹوک موقف. کہا سنتاس معاہدہ پاکستان کی آبی، غذائی، توانائی اور قومی سلامتی کا معاملہ ہے. پاکستان ہر قیمت پر سنتاس معاہدے کا دفاع کرے گا. سینیٹر پلوشہ خان نے خبردار کیا پاکستان اپنے آبی حقوق پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا. پیپلز پارٹی رہنما شرمیلا فاروقی نے کہا بھارت کو معاہدوں کی پاسداری کرنی چاہیے، دھونس نہیں چل سکتی. بیرسٹر دانیال چودھری نے کہا آبی تحفظ پاکستان کے لیے قومی سلامتی کا اہم ستون ہے. سنتاس معاہدے سے متعلق بھارتی اقدامات سے جنوبی ایشیا کے اسٹریٹجک استحکام کو شدید خطرہ. چیئرمین وابڈا کا کہنا ہے کہ مغربی دریاؤں پر نئے منصوبوں سے بھارت خطے میں آبی سلامتی کو خطرے میں ڈال رہا ہے. سینیٹر افنان اللہ خان کا کہنا ہے کہ دریائے چناب کے بالائی بہاؤ میں بھارت کی ممکنہ مداخلت سرحد قانونی خلاف ورزی بھی ہے. میر ضیاء اللہ لانگو بلوچ کا کہنا ہے کہ سنتاس معاہدہ فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکا ہے. عظمہ بخاری نے کہا پاکستان کی زراعت اور معیشت کو نقصان پہنچانے کی ہر کوشش ناکام بنائیں گے. ناز بلوچ کہتی ہیں بھارت کو سنتاس معاہدے کی مکمل پاسداری کرنا ہوگی. وفاقی حکومت نے نیشنل پاپولیشن کونسل تشکیل دے دی. وزیر اعظم 16 رکنی کونسل کے چیئرمین مقرر. نوٹیفیکیشن کے مطابق چیف آف ڈیفنس فورسز نیشنل پاپولیشن کونسل کے رکن ہوں گے. چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ، وزیر اعظم آزاد کشمیر، وزیر اعلیٰ GB بھی نیشنل پاپولیشن کونسل کے رکن مقرر. وزیر خزانہ، پلاننگ، صحت، وزیر تعلیم، قانون، اطلاعات، مذہبی امور بھی کونسل کے رکن ہوں گے. پاپولیشن کونسل بڑھتی آبادی پر کنٹرول کے لیے مستحکم پالیسی مرتب کرے گی. کونسل وفاقی اور صوبائی سطح پر آبادی کنٹرول کے اقدامات میں ہم آہنگی لائے گی. مذہبی اسکالر، سول سوسائٹی اور نجی شعبے کو پاپولیشن کنٹرول مہم کا حصہ بنایا جائے گا. لیوی بھتہ ختم کریں. پیٹرول کی قیمت 225 روپے فی لیٹر سے زائد نہیں ہونی چاہیے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی منصورہ میں پریس کانفرنس. کہا لیٹر پیٹرول پر 100 روپیہ ٹیکس لیا جا رہا ہے. LPG کی سرکاری قیمت 241 روپے ہے. بازار میں 500 روپے کلو مل رہی ہے. ملک کو چلانے کے لیے حکومت کے پاس کوئی پالیسی نہیں. گیس سستی ملے گی تو انڈسٹری ترقی کرے گی. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کرپشن کا دھندا ہے. امیر جماعت اسلامی کا 10 جولائی کو ملک بھر میں مظاہروں کا بھی اعلان. کو جو ہے اس کو مختلف جگہوں پر انہوں نے اس کو چھپایا ہوا ہے. اس پہ حکومت نے سختی سے کریک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے. ہمارے اپنے فوڈ ڈپارٹمنٹ کے ذریعے اطلاعات ملیں، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ذریعے اطلاعات ملیں، یا سندھ پولیس کو بھی اس میں انوالو کیا ہے اور ہمارے جو اسپیشل برانچ ہے اس کو بھی انوالو کر رہے ہیں. جہاں جہاں پہ ہمیں اطلاعات ملیں گی کہ جہاں پہ کوئی ذخیرہ اندوزی کر رہا ہے تو ہم اس کو سیز کریں گے.
सिंध हुकूमत का गंदम के जखीरा अंदोजों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। सीनियर वजीर शर्जील नामीमन का कहना है जिसने भी गंदम छुपाए उसके खिलाफ एक्शन होगा। चारों सूबाई हुकूमतों को गंदम के लिए यकसा पॉलिसी बनानी चाहिए। शर्जील मेमन ने मजीद कहा खुराक के महकमे को डिजिटलाइज करने का फैसला किया गया। सूबाई काबीना ने नई शुगर मिलों के क़याम की भी मंजूरी दे दी। खुसूसी बच्चों के महकमे को आगा खान यूनिवर्सिटी के साथ मुआहदे की मंजूरी दी गई। सिंध फिशरी सिक्योरिटी सर्विसेज के नाम से नया इदारा कायम किया जाएगा।